बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कामयाब दुनिया शानदार आखिरत चैनल। आज हमारा जो मौजू है बड़ा ज़बरदस्त कि पाकिस्तान के अंदर और पूरी दुनिया के अंदर एक मसला सबसे ज़्यादा चलता आ रहा है कि लोग तालीम भी हासिल कर लेते हैं लेकिन उसके बावजूद जो है वो कहते हैं हमें नौकरी नहीं मिलती। तो ये नौकरी न मिलने की क्या वजूहत हैं और कैसे हम क्या काम करें तो हमें नौकरी आसानी से मिल सकती है और हम कामयाब हो सकते हैं और हम अपनी अच्छी ज़िंदगी गुजार सकते हैं। उसके लिए कुछ बातें हैं, कुछ पॉइंट्स हैं, कुछ फार्मूले हैं, कुछ तरीके हैं जो आज की हम इस वीडियो के अंदर आपको बताएंगे। आज की वीडियो देखने के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि इंशाअल्लाह जो है वो नौकरी जो है आराम से मिलेगी और वो वजूहात जब आप दूर करेंगे तो अच्छी नौकरी भी जो है आपको मिलेगी। तो सबसे पहले मैं आपको एक रिसर्च बताता हूँ कि 1961 के अंदर देखा गया तो सिर्फ पाकिस्तान के अंदर 16% लोग ऐसे थे कि जो लिटरेसी रेट 16% था, यानी 16% लोग जो है वो पढ़े लिखे थे। अगर 2016 की रिसर्च को देखा जाए तो 2016 में पाकिस्तान में लिटरेसी रेट जो है वो बढ़कर 56% पे पहुंच गया, यानी 56% लोग जो है आबादी के अंदर वो पढ़े लिखे थे। लेकिन क्या हुआ कि 1961 से लेकर 2016 तक जो एक पूरा सिस्टम चला उसमें जहाँ लिटरेसी रेट में इजाफा हुआ वहाँ अनएम्प्लॉयमेंट रेट भी बढ़ गया, यानी बेरोज़गारी भी जो है वो बढ़ी। उस बेरोज़गारी के बढ़ने की क्या वजूहत थी? हत्ता कि तालीम की बच्चों की तालीम में इजाफा हुआ, लिटरेसी रेट बढ़ा, लेकिन बेरोज़गारी क्यों बढ़ी, इंक्रीज़ हुई? उसके पीछे कुछ वजूहत हैं। आज के हम इस वीडियो में आपको ये बताएंगे कि कैसे जो है उन वजूहत पे काबू पाया जा सकता है। एक फॉरेन कंपनी है, उसने रिसर्च की कि ज़्यादातर लोग इस वजह से जॉब नहीं मिलती क्योंकि पूरी दुनिया में ये रिसर्च की गई कि 76% लोग ऐसे होते हैं कि जिनके पास वो कंपनी को जो डिमांड होती है या जो जॉब के लिए रिक्वायरमेंट होती है वही पूरी नहीं होती। तो अब हम कैसे जो है इस चीज़ को ख़त्म कर सकते हैं कि हम वो काम करें, ऐसी तालीम हासिल करें या ऐसा सिस्टम जो है इंट्रोड्यूस करवाएं जिसके ज़रिए जो है अच्छी सी जो है वो जॉब मिले। उसके लिए कुछ पॉइंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा और ये बड़ी रिसर्च के बाद मैंने जो है वो निकाले हैं। इसमें सबसे जो पहला पॉइंट है कि इंसान को जो शौक़ होता है वो उसका जो है प्रोफेशन नहीं बनता, यानी शौक़ जो है कुछ और होता है लेकिन इंसान किसी और फील्ड में चला जाता है। इसलिए जब इंसान अपने शौक़ वाली जगह पे नहीं जाता तो इसलिए उसको फिर वो सब्जेक्ट पढ़ने पड़ते हैं कि जो सब्जेक्ट ऐसे होते हैं कि जो उसको आगे किसी जगह भी काम नहीं देते। तो डिग्री जो है खाली डिग्री नहीं, डिग्री के साथ काम भी आना चाहिए। नाम की डिग्री का कोई फ़ायदा नहीं होता, क्योंकि याद रखें हम कहते हैं कि जॉब नहीं मिलती, सिफारिश है, पैसा चलता है, अप्रोच चलती है, ऐसी बात नहीं। जिसके अंदर टैलेंट हो उसको रास्ता मिल ही जाता है, क्योंकि पहाड़ की चोटी पे हमेशा एक बंदे की जो है गुंजाइश, वहाँ पे पहाड़ की चोटी पे गुंजाइश मौजूद होती है। तो याद रखें कि जब इंसान हिम्मत करता है, फैसला करता है, तो उस वक्त इस चीज़ का फैसला करना चाहिए कि उसको सब्जेक्ट वो पढ़ने चाहिए जिसका उसको शौक़ है, यानी पहली चीज़ जो है ये जहन में रखनी चाहिए। उसके बाद अगला जो प्रोसेस है वो ये देखना चाहिए कि मुझे जिस चीज़ का शौक़ है आया मार्केट में वो डिमांड है या नहीं है। अगर मार्केट में वो डिमांड है तो फिर उसको जो है आसानी के साथ जॉब मिलेगी, और अगर मार्केट में डिमांड नहीं है तो फिर आप वो सब्जेक्ट पढ़कर भी ज़ाया कर देते हैं। तो उसमें इस चीज़ का भी ख्याल रखा जाए। फिर तीसरा ये है कि हम लोग मेहनत ही नहीं करना चाहते, हम कामयाब नहीं होना चाहते। हम अपनी कामयाबी की राह में सबसे पहली रुकावट हम खुद हैं, यानी हमें कौन कामयाब नहीं होने देता। अगर पूछा जाए कि हमें कामयाबी की राह में रुकावट कौन है, तो कामयाबी की राह में रुकावट सबसे पहले हम खुद हैं। हम खुद अपने आप को बदलना नहीं चाहते, और अल्लाह ताला कुरान पाक में भी फरमाते हैं कि खुदा उस कौम की हालत नहीं बदलता, ना वो ख्याल जिसको अपनी हालत के बदलने का। तो जब तक हम अपनी हालत को नहीं बदलेंगे उस वक्त तक जो है कुछ भी नहीं हो सकता। तो याद रखें, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से किसी ने पूछा कि कामयाबी जो है कैसे मिलती है, कामयाबी हासिल करने का क्या तरीका है? तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कामयाबी जो है वक्त और समझ दोनों जब इकट्ठे होते हैं तो कामयाबी मिलती है। यानी कई दफ़ा इंसान कोई काम कर रहा होता है तो उसका वो टाइम नहीं होता, उसको अकल होती है, समझ होती है, लेकिन वो टाइम नहीं होता उस वक्त, इस वजह से वो कामयाब नहीं होता उस फील्ड के अंदर। और कई दफ़ा इंसान जो है टाइम तो होता है लेकिन अकल नहीं होती इंसान के अंदर, तो वो उस तरह उसको अच्छे प्रॉपर तरीके से नहीं करता, तो उस वक्त तक उसको कामयाबी नहीं मिलती। तो हज़रत अली से पूछा गया कि कामयाबी कैसे मिलेगी, तो आपने फरमाया कि वक्त और समझ दोनों जब इकट्ठे होते हैं एक टाइम पे तो कामयाबी मिलती है। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला से पूछा गया कि ये कब इकट्ठे होते हैं? फरमाया कि ये इकट्ठे होने की मुख्तलिफ वजूहत हैं। ये उस वक्त इकट्ठे होते हैं जब इंसान का अखलाक अच्छा हो तो उसको अल्लाह ताला रास्ते बना देता है। ये उस वक्त इकट्ठे होते हैं जब बंदा जो है वो सिंसियर हो,
محنت کرنے والا ہو، تب یہ وقت اور سمجھ دونوں چیزیں اس کے اندر اکٹھی آ جاتی ہیں۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یہ اس وقت اکٹھے ہوتے ہیں کہ جب اللہ کا خاص کرم ہوتا ہے، اور اللہ کا کرم تب ہوتا ہے کہ جب انسان ایسے کام کرے کہ جس سے اللہ تعالیٰ راضی ہوتا ہے۔ تو یاد رکھیں، ٹیلنٹ جو ہے اگر ہو تو راستہ بھی مل جاتا ہے، اور ٹیلنٹ والا بندہ خود بخود جو ہے وہ ترقی کر جاتا ہے، اس کو کبھی بھی جو ہے وہ کوئی راستے میں رکاوٹ نہیں بنتی۔ تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم جو ہے اس چیز کا خیال رکھیں کہ ہم ٹیلنٹ جو ہے وہ اپنے اندر لے کر آئیں، محنت کریں عظمت کے ساتھ۔ جو ہم جو ہے محنت کرنا ہی نہیں چاہتے، محنت نہ کرنے کی وجہ سے ہمیں جو ہے وہ پیچھے رہ جاتے ہیں، ورنہ ٹیلنٹ کبھی بھی نہیں چھپتا، ٹیلنٹ ہمیشہ سامنے آتا ہے۔ اور یاد رکھیں کہ جب انسان چاہتا ہے کہ اس کو نوکری ملے، اس کو رزق ملے، تو اس کے لیے زبردست ایک نسخہ یہ بھی ہے کہ انسان گناہوں سے توبہ کرے، اللہ تعالیٰ سے جو ہے وہ رزق کی فراگی مانگے، اور اپنے جو ہے گناہوں سے توبہ کرے گا تو اس کے لیے راستے جو ہے وہ کھل جاتے ہیں۔ تو اس لیے یہ بڑا زبردست ایک نسخہ ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی جو ہے توبہ کرے، اللہ تعالیٰ سے جو ہے وہ معافی مانگے، اور اپنے اندر یہ جذبہ پیدا کرے کہ میں یہ کام کر سکتا ہوں۔ کیونکہ ہمارے اندر یاد رکھیں سب سے زیادہ پرابلم یہ ہے کہ ہمارے اندر جذبہ ہی نہیں ہوتا، ہم پہلے ہی کہتے ہیں کہ یہ چیز پاسبل ہی نہیں ہے، یا ہم جو ہے ہو سکتا ہے بادشاہ بننے کے لیے پیدا ہوئے ہوں، لیکن ہم ایک چھوٹی سی جاب پر پوری زندگی گزار دیتے ہیں، کیونکہ جو ہے ہمارے اندر ایک حوصلہ ہی نہیں ہوتا۔ تو نوکری نہ ملنے کی یہ بھی وجہ ہے کہ ہمارے اندر خود بھی حوصلہ نہیں ہوتا، ہم کہتے ہیں کہ ہم اس کام میں سلیکٹ ہی نہیں ہو سکتے۔ یہاں تو بہت سارے لوگ آئے ہوں گے، کسی جگہ جاب آئی ہو، لوگ اپلائی نہیں کرتے کہ یار ادھر ویکنسیاں 10 ہیں اور 1000 بندہ آیا ہوا ہے۔ ہو سکتا ہے بھئی اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہی ادھر لکھا ہو کہ 10 بندوں میں آپ کا ہی نام آنا ہو، تو ہم جو ہے اس چیز کو چھوڑ دیتے ہیں۔ تو اس لیے ہم ان چیزوں پہ جب کوشش کریں گے، محنت کریں گے، اور ڈگری یاد رکھیں کہ خالی ڈگری نام کی نہیں ہونی چاہیے، آپ کو ڈگری کے ساتھ ساتھ کام بھی آنا چاہیے۔ کیونکہ زیادہ تر بڑی بڑی کمپنیز کے آنر سے جب پوچھا گیا کہ آپ کو جو ہے وہ لوگ کہتے ہیں کہ جاب نہیں ملتی، تو آپ لوگ جاب پرووائڈ نہیں کرتے؟ انہوں نے کہا جی کہ ہم جاب پرووائڈ کرتے ہیں، ہمیں تو صحیح کام والا بندہ نہیں ملتا، جس کا جو ہے کام بہت اعلیٰ ہو، جو کام جو ہے اچھا جانتا ہو۔ زیادہ تر لوگ وہ آتے ہیں کہ جن کے پاس ڈگری ہوتی ہے لیکن ان کو کام نہیں آتا۔ تو کام جو ہے وہ پہلی چیز ہے، کام جو ہے وہ آنا چاہیے، کام آئے گا تو پھر سارے کام ہوں گے۔ تو امید ہے کہ آپ کو اس ویڈیو کا مقصد ہمارا سمجھ میں آیا ہوگا کہ ہم جو ہے جاب جو ہے حاصل کر سکتے ہیں، تو وہ کیوں نہیں ملتی، اس کے پیچھے وجوہات ہیں۔ اس میں دوبارہ آپ کو بتا دیتا ہوں، اس کے پیچھے سب سے پہلی وجہ، ہمیں جو شوق ہوتا ہے ہم وہ کام نہیں کرتے، ہم جو ہے بغیر شوق کے کاموں میں جاتے ہیں، ہم نے ڈگری حاصل کی ہوتی ہے ہمیں کام نہیں آتا ہوتا، ٹیلنٹ جو ہے ہوتا ہے لیکن ہم اس کے لیے محنت نہیں کرتے، سفارش اور پیسے کو دیکھ کر یا ذہن بٹھا کر کے بھئی سفارش اور پیسے سے جاب ملتی ہے، ہم وہ اپنی محنت کو چھوڑ دیتے ہیں، حالانکہ ٹیلنٹ خود راستے بناتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم مارکیٹ کی ڈیمانڈ پوری نہیں کرتے، جو مارکیٹ کی ڈیمانڈ ہے تو ہم جو ہے وہ کام نہیں کر سکتے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم کئی دفعہ جو ایک بڑا المیہ یہ ہے کہ ہم کاروبار کے پیچھے بھاگتے رہتے ہیں، نوکری کے پیچھے بھاگتے رہتے ہیں، کاروبار کی طرف نہیں آتے، حالانکہ کاروبار میں زیادہ رسک ہوتا ہے لیکن ہم جو ہے اس چیز سے پیچھے ہوتے ہیں۔ تو امید ہے آپ کو یہ ہماری ویڈیو سمجھ آئی ہوگی کہ کیوں جو ہے وہ جابز نہیں ملتی، جابز نہ ملنے کی سب سے بڑی وجوہات کیا ہیں، اور ہم اس کو کیسے دور کر سکتے ہیں۔ اب اس کو دور کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا، ہمیں جو ہے اپنے سبجیکٹس کے اندر مہارت حاصل کرنی ہوگی، ہمیں جو ڈگری حاصل کرنی ہوگی اس کو ہمیں آتا بھی ہو، کام پریکٹیکل بھی آتا ہو، اس کے ساتھ ساتھ جو شوق ہوگا ہم اس کی طرف بڑھیں گے، اور ہم اپنے ٹیلنٹ کو ضائع نہیں کریں گے، ہم محنت کریں گے تو انشاءاللہ جو ہے سفارش اور پیسہ پیچھے رہ جائے گا، محنت جو ہے وہ آگے جائے گی۔ تو امید ہے آپ کو ہمارا یہ میسیج سمجھ میں آیا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ بات سمجھ میں آئی تو کامیاب دنیا شاندار آخرت کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں، اور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں لازمی، تاکہ آپ کو مزید ہماری اچھی ویڈیو مل سکیں۔ بہت بہت شکریہ۔